और बाकी ये माशाल्लाह मेरे पर भी आपके सामने 22 कैमरे की वीडियो, और ये माशाल्लाह मेरे पर भी कुल टोटल दोबारा बता रहा हूँ 11 जानवरों की लाट है। और सबसे पहले ये मैंने जो ब्रीडर ऐड किया ना, पहले आप बकरे का दीदार कर लें, और जो बकरियों की कीमत होगी मेरे पर भी ब्रीडर भी आपको मैंने उसी कीमत में देना है। जो गब्बन बकरी होती ना, सबसे पहले आप इनकी हवाने चेक कर लें। ये फर्स्ट टाइमर गब्बन पट है माशाल्लाह से, और ये जो ना 3 महीने से मतलब ज्यादा की है। ये देखिए माशाल्लाह कोई इसके अंदर सेकंड टाइमर नहीं है। और आज 50 बकरियों की लाड़ में से मैंने सिर्फ 11 जानवर छांटी गए। एक तो जो मुझे कन्फर्म बकरियां गब्बन लगी हैं, और बाकी नस्ल और क्वालिटी आप चेक कर लें। ऐसी चीजें देखने को कम ही मिलती है, लेकिन जो दोस्त लेना चाहते हैं जल्दी राब्ता करेंगे तो इस लाड़ के मालिक को सारी माशाल्लाह से आप पट्टे वगैरह चेक कर लें, और आपको चारा वगैरह भी खिला के दिखा रहे हैं। बाकी बीमार होगी जानवर आए वाला होगा तो वो भी हमारा मेरे पर भी वो आपका नहीं है। बाकी आज आप दोस्तों को एक फार्म का बना बनाया मेरे पर भी मैं रिवार्ड देने जा रहा हूँ। ना इनका रेट कोई मेरे पर भी 50,000 रुपया है, ना कोई 46,000 है, ना 45,000 है, ना 44,000 है। सिर्फ 43,000 पुट्ठे के हिसाब से आपको सारा लाड़ दूंगा। और ये तकरीबन अकेला पकड़ लेना चाहते हैं ये 70,000 रुपये वाला, लेकिन आज की जो मेरी ऑफर है आपको ब्रीडर भी मेरे पर भी मैं बकरियों के रेट में दे रहा हूँ। अगर आपको इसमें से 2 चाहिए, 1 चाहिए, तो वो आप मेरे साथ राब्ता कर सकते हैं। तो लेकिन उनकी कीमत लाड़ की बनिस्बत थोड़ी सी ज्यादा पड़ेगी। जो 2 लाड़ लेता ना वो फायदे में रहता है। 4,73,000 रुपए के अंदर आपको ये पूरा लाड़ मेरे पर मिल जाएगा। जब आपकी इंशाल्लाह तैयार होगी ना, या 2 बच्चे बकरी देती ना, तो सिर्फ आपकी 2 से 3 बकरियों के पैसे होंगे, बाकी सारे का सारा माल आपका फ्री है। भाई शौक तो हर बंदे का होता है कि बिजनेस करना है, पैसा कमाना चाहते हैं, लेकिन क्वालिटी वाला माल लिया करें। जब मेहनत करें आपकी मेहनत ज़ाया ना हो, और जब इस तरह की चीजें फार्म पे डेरे पे रखते ना, तो इंशाल्लाह लोग आपका माल मेरे पर भी देखने आएंगे। ये भी मैं आपको बता रहा हूँ। और सारे जानवर आपको एक एक करके भी चेक करता हूँ। और जितने भी दोस्त मेरे ओवरसीज पाकिस्तान से बाहर वीडियो देख रहे ना, अगर कोई भी आपका अजीज हो गया, रिश्तेदार हो गया, अगर कोई भाई मेरे बेरोजगार है ना, तो उनको इस तरह का एक लाट परचेजिंग करवा के दे दें। एक तो आपका पैसा बचेगा, कीमती टाइम भी बचेगा। अगर वो आवारा घूमते हैं तो वो भी नहीं घूमेंगे, क्योंकि इसके अंदर ऐसा मेरे पर भी बकरियों में नशा ना कि क्योंकि ये हमारे नबियों ने पाली हुए। एक तो आपके घर में बरकत होती रहेगी, दूसरा आपकी रिज़्क की तंगी दूर होगी, तीसरा ये माशाल्लाह से सवाब वाला काम है। आपके पास मेल तैयार हो वो आप कुर्बानी के लिए रखते जाएं। आपके पास जो बकरियां हैं आप उनसे गोट फार्मिंग करते रहें। ये अगर आपकी 10 बकरियां 2-2 बच्चों का भी हिसाब लगे ना, तो 10 बकरियों से पहले सुए पे आपके 20 बच्चे होंगे, और जब दूसरे सुए पे 2-2 बच्चे ना, तो आपका 40 बच्चा होगा। ये ऐसी नस्ल है माशाल्लाह 12 और 14 माह के अंदर माशाल्लाह भाई मेरे 2 सुए करने वाली ब्रीड है। बाकी अगर इसके अलावा मंडी से जानवर परचेजिंग करना चाहते हैं खलील भाई को याद करें, फार्म से जानवर लेना चाहते हैं खलील भाई को याद करें। बाकी जितना मेरे से कॉर्पोरेट तावन होगा वो मैं आपके साथ करूंगा। बाकी हर वीडियो में कहता हूं कि फराडी और धोखेबाज बंधु से खुदारा बच जाएं। ये इस तरह की पट्टे आपको दिखाएंगे। कोई रेट आपको बोलेगा 20,000 रुपया, कोई बोलेगा 22,000 रुपया, कोई आपको बोलेगा 25,000 रुपया। भाई मेरे वो सरासर फ्रॉड होता है, वो धोखा करते हैं, वो फेक रेट बताते हैं। तो खुदारा उनसे बचें। तो आप एक लीगल बंदे के साथ रब्ता करें। और एक पट का जो जिंदा लाइव वजन है 35 किलो से लेकर और माशाल्लाह मेरे पर भी 40 किलो है। ये हमारा फार्म है। उस साइड के ऊपर अगर आप चले जाते हैं मक्खी जनी बकरियां, बीतल बकरियां, टेढ़ी बकरियां, हर तरह का माल होता है। छोटी लाट इस वजह से बनाता हूँ, दोबारा भी आपको बता रहा हूँ, ताकि हर जो नए दोस्त है ना छोटी लाट लेके और इसके अंदर मेरे पर भी बड़ी बचत करते हैं। अभी आपको थोड़ा सा चारा वगैरह भी खिला के दिखाता हूँ, और सारी पट्टे में आपको एक एक करके जाता हूँ ताकि वीडियो लंबी ना हो। और इसके अंदर कोई 50 वाली पट्ट है, कोई 40 वाली है, कोई मतलब 55,000 रुपये वाली है। लेकिन जब आप लाड में लेते ना तो वो चीज़ आपको वारे। ये 3.5 महीने से ऊपर की पट्ट है, लेकिन ये कीमत ज्यादा है। बाकी छोटी पट्टे लेंगे, नुक्स वाला माल लेंगे, दोगला माल लेंगे, तो उसके ऊपर अपनी मेहनत ज़ाया बर्बाद करते रहेंगे। चीजें लेनी है क्वालिटी वाइज, क्योंकि पैसा भाई मेरे आपने एक बार लगाना है, बार बार नहीं लगाना। अभी सारे जानवर एक एक कहता हूँ, क्योंकि गर्मी भी काफी ज्यादा आपको पता है। ये सिर्फ आप दोस्तों की मेहनत की वजह से मैं एक एक करके जानवर दिखाऊंगा, और आपको अच्छी मालूमात मिले। और आपको ये पता होना चाहिए कि खलील भी हमें जानवर कौन सी नस्ल के दिखा रहे हैं और रेट कैसा दे रहे हैं, ये आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले माशाल्लाह से मैं आपको ब्रीडर बकरा चेक करवा रहा हूँ। सारे जानवर आपको एक एक करके दिखाऊंगा, सिर्फ वीडियो आप हमारी मुकम्मल देखते रहें। ये सबसे पहले आप बकरे के माशाल्लाह चप्पे सींग आप चेक कर लें, ये ओरिजिनल चीज की पहचान होती है। और ब्रीडर भी माशाल्लाह से दांतों के अंदर अभी 2 दांत हुआ, ठीक है। अकेला की कीमत 70,000 रुपये लगे। अभी आपको मैं 2 नंबर दिखाता हूँ, ठीक है। ले जा इसको।
اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 2 کے اوپر پاٹ، لیکن یہ پاٹ بکرے سے میں نے آپ کو پہلے دکھانی تھی، لیکن آپ ساری پٹھیں چیک کرتے جائیں. ایک تو کوالٹی آپ چیک کرنی ہے اور دوسرے نمبر پہ نسل. اگر آپ نے پیور چیز لینا چاہتے ہیں نا تو یہ ہوتی ہے پیور چیز، سنگ بالکل چپے اور اوریجنل جو ناگرا بیتل سہیوال کی بکریاں ہوتی ہیں. باقی بکریاں دوبارہ بھی آپ کو بتا رہا ہوں 14 اور 16 ماہ ان کی عمر ہے، زیادہ مطلب بڑی کوئی پٹھ نہیں ہے. اکیلی آپ یہ لینا چاہتے ہیں یہ میں نے آپ کو فائنل دینی ہے 55,000 روپے کے اندر، لیکن جب آپ اس لاٹ پرچیزنگ کرتے ہیں نا اس کے اندر آپ کو ریٹ مناسب پڑتا ہے. ابھی آپ کو 3 نمبر کہتا ہوں، لے جسمیل بھائی. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر پٹ. انمول تحفے نکالے بھائی میرے، آج آپ نے میلہ لازمی لوٹنا. اس طرح کی چیزیں یہ آپ فیس میں قریب سے دکھا رہا ہوں، یہ ہوتے اوریجنل ناگرا. سنگ بالکل چپے ہوں گے، بڑے سنگ نہیں ہوں گے، بالکل کوالٹی والے چھوٹے چھوٹے سنگ ہوں گے. یہ اوریجنل چیز کی اگر آپ دوست نے پہچان کرنی ہے تو یہ میں آپ کو چیک کروا رہا ہوں. ٹھیک ہے، یہ نمبر آ رہی ہے 3 کے اوپر. ابھی میں آپ کو 4 نمبر کہتا ہوں، لے جب اس کو. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 4 کے اوپر پٹ. ٹھیک ہے، ساری پٹھیں آپ چیک کر رہے ہیں اوریجنل کوالٹی کے. ایک تو پیٹ بھی آپ ماشاءاللہ سے اس پٹ کا آپ چیک کر لیں. ٹھیک ہے، یہ بھی آپ اکیلے لینا چاہتے ہیں، یہ میں نے آپ کو دینی ہے 48,000 روپے کے اندر. ٹھیک ہے، لاڈ ملیں گے تو 43,000 روپے کے حساب سے. گوشت کا بھی حساب لگائیں، پھر بھی آج آپ کو سستے پیسوں میں دے رہا ہوں. لے جائیں اس کو. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 5 کے اوپر پٹ. ابھی آپ کو جلدی سے دکھاؤں گا تاکہ ویڈیو زیادہ نہ بنے. ایک تو گلابی فیس ماشاءاللہ ناگرا بیتل پٹ کا آپ چیک کریں، اور خوبصورتی یہ چیزیں ماشاءاللہ سے لے لینا، آپ کو پتہ چلے گا کوئی ہم نے چیز لی ہے. لے جب اس کو. اور یہ ماشاءاللہ خوبصورتی میں بے مثال چیز آپ کو دیکھو، نمبر آ رہی ہے 6 کے اوپر پٹ. سینگ اور کان اور کلر آپ چیک کریے. اوریجنل ناگرا بیتل بکریاں لینا چاہتے ہیں نا، میرے سے لے یا کسی اور سے لیں، لیکن ویڈیو میں چیزیں آپ دیکھ لیں کہ آپ نے اس طرح کی ناگرا بیتل بکریاں لینی ہے. ٹھیک ہے، یہ 6 نمبر پہ آ رہی ہے. آپ 1-2 کی اسکرین شاٹ بھیج دیں تو وہ بھی ہم آپ کو دے دیں گے. لے جب اس کو. اور یہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 7 کے اوپر پٹ، تاکہ ابھی ویڈیو زیادہ نہ بنے اور میں آپ دوستوں کو جلدی سے چیک کرا تاکہ مزید ویڈیو لمبی نہ بنے اور آپ دوست ہمیں پھر شکایت کرتے ہیں. 7 پہ آ ابھی آپ کو 8 نمبر کہتا ہوں. لے اب اس کو. اور یہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 8 کے اوپر پٹ. ٹھیک ہے، آپ اس کی بھی خوبصورتی آپ چیک کریں. اور یہ دیکھیں یہ 8 پہ آ رہی ہے. ابھی آپ کو 9 نمبر کہتا ہوں. لے جب اس کو. اور یہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 9 کے اوپر. ٹھیک ہے، یہ ماشاءاللہ تقریباً 3.5 مہینے کی یہ تیار ہو چکی ہے. ابھی ماشاءاللہ سے 1 یا 1.5 مہینے بعد یہ بچے دے گی. 9 پہ آ رہی ہے. اکیلی آپ لینا چاہتے ہیں یہ ہم نے آپ کو دینی ہے 55,000 روپے کے اندر. ٹھیک ہے، لے جب اس کو. اور یہ میرے پر بھی نمبر آ رہی ہے 10 کے اوپر. ٹھیک ہے، ابھی ایک رہ گیا وہ دکھاتا ہوں. یہ بھی ماشاءاللہ لال ناگرا بیتل میں آتی ہے، گلابی فیس، باقی لال کلر اور خوبصورتی آپ چیک کر لیں. لے ابھی اس کو. اور یہ ابلا کے ایک میں نے ناگرا بیتل ابلا کے اندر ڈالی شوق کے لیے 11 نمبر پہ آ رہی ہے، لیکن یہ سب سے بے مثال چیز ہے. یہ فیس اور کوالٹی آپ چیک کریں. ابھی آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں. اچھا، تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی ویڈیو کے اینڈ میں آپ کو لاٹ چلا پلا کے بھی دکھاتا ہوں. اور میرے پر بھی دوبارہ بھی آپ کی قیمت 4,73,000 روپے کے اندر آپ کو ماشاءاللہ پوری لاٹ دیں گے. جو دوست لینا چاہتے ہیں جلدی رابطہ کریں تاکہ چلا پلا کے آپ سارا مال چیک کر لیں. انہیں واپس لے کے جا بھائی. اور ابھی ویڈیو کے اینڈ میں ریکویسٹ یہ زیادہ ویڈیو کو لائک کامنٹ شیئر میں آپ نے کنجوسی بالکل نہیں کرنی. 4,73,000 روپے کے اندر پوری لاٹ دیں، آرام سے چلا دے. خدا دوبارہ بھی آپ ماشاءاللہ ایک ایک پارٹ کو چیک کر لیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ.